स्पीकर, ये आलम इस्लाम के खिलाफ ऐलान जंग है। ये एक एक्ट ऑफ वॉर है। ये एक जंगी अक़दाम है हमारे खिलाफ और हमारी नजरियाती सरहदों पर हमला है। अगर हमारी जोग्राफियाई सरहद वागा के ऊपर कोई हमला करें तो हमारी कैफियत क्या होगी? ये हमारी नजरियाती सरहद है कुरान पाक। ये उस नजरियाती सरहद के ऊपर हमला है और बिलखसूस पाकिस्तान के पस मंजर में हमारा नजरिया हमारी जोग्राफिया से बरतर है। मिस्टर स्पीकर, ये जो कहा जाता है कि ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है, ये दहशतगर्दी है, टेररिज्म है। ये जो कहा जाता है कि आज़ादी इजहार राय है, ये आज़ादी इजहार राय नहीं है, ये दरिंदगी है, ये रेसिज्म है, ये इस्लामोफोबिया है। और जो लोग इसका इर्तिकाब करते हैं वो इंसान कहलाने के मुस्तहिक नहीं हैं। ये वो लोग हैं जो दुनिया को तीसरी जंग अज़ीम की तरफ धकेलना चाहते हैं और 2.25 अरब मुसलमानों की मोहब्बत और उनके अकीदत के मरकज़ कुरान पाक के ऊपर हमलावर हैं। अदालत की इजाज़त से बदकिस्मती तो यह है कि इस शर्मनाक कभी हरकत की इजाज़त दी गई और हुकूमत ने कहा कि ये एक इनफिरादी अमल है स्वीडन के एक फर्द का, जिसको अदालत ने इजाज़त दी है। मैं स्वीडन की हुकूमत से पूछना चाहता हूं, मैं स्वीडन की अदालत से पूछना चाहता हूं, कल कला कोई फर्द स्वीडन के अंदर स्वीडन का झंडा जलाए तो ये उसका इनफिरादी अमल होगा? कल कला स्वीडन के अंदर एक शख्स दूसरे शख्स के ऊपर हमलावर हो, उसे जख्मी करे, कत्ल करे तो ये इनफिरादी अमल होगा। लेकिन अगर 2.25 अरब मुसलमानों के ऊपर एक शख्स हमलावर हो रहा है, उनके मोहब्बत, उनके इश्क, उनके अकीदत के मरकज पर हमलावर हो रहा है, तो उसको इनफिरादी अमल करार दिया जा रहा है, जो कि काबिल मुज़म्मत है। मिस्टर स्पीकर, यह इस्लामोफोबिया है। आपको पता है कि 2017 में टर्किश मीडिया ने रिपोर्ट किया है, सिर्फ 2017 में यूरोप के अंदर 3000 इस्लामोफोबिया के वाकयात हुए हैं। इस वक्त अमेरिका, यूरोप, इंडिया और मगरिब ये इस्लामोफोबिया के मरज के अंदर मुब्तला है। मिस्टर स्पीकर, ये इस्लामोफोबिया क्या है? इसके 4 कंपोनेंट हैं। नंबर 1, कुरान, इनके निशाने पर कुरान पाक है। नंबर 2, हुर्मत रसूल, नामूस रिसालत, इनके निशाने पर अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस है। नंबर 3, अकीदा खत्म नबूवत, इनके निशाने पर अकीदा खत्म नबूवत है। नंबर 4, शायर इस्लाम, मस्जिद, मदरसा, बुरका, ये शायर इस्लाम। ये 4 कंपोनेंट है इस्लामोफोबिया के और ये 4 चीजें इस वक्त अमेरिका, यूरोप, इंडिया और पूरे मगरिब के अंदर वो निशाने के ऊपर हैं और इसके ऊपर वो हमलावर हैं। यहां पे करारदाद पास की जा रही है और ओआईसी ने भी एक करारदाद पास की है। बदकिस्मती तो मिस्टर स्पीकर ये है कि ओआईसी डेड हॉर्स है, वो मुर्दा घोड़ा है। वो एक टूथलेस रिजोल्यूशन पास कर देता है जिसमें रिटॉरिक होता है, जिसमें एक्शन नहीं होता, जिसमें दावे होते हैं, बयान होता है, बुलंद बांग नारे होते हैं, लेकिन उसमें एक्शन बिल्कुल नजर नहीं आता। इस वक्त रिटॉरिक से ज्यादा एक्शन की जरूरत है पाकिस्तान को भी और उम्मत मुस्लिमा को भी। 60 मुस्लिम ममालिक हैं, 2.25 अरब आबादी है, 80 लाख रेगुलर आर्मी है, जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, 70% नेचुरल रिसोर्सेज है, पेट्रोल की और दूसरी कुदरती वसाइल का उसकी मौजूदगी है। और एक छोटा सा मुल्क स्वीडन उठता है और हज के मौका पर और ईद उल अज़हा के मौका पर ऐलान करता है 1 हफ्ता पहले और मस्जिद के सामने हमारी कुरान पाक को जलाता है। कहां है 60 मुस्लिम ममालिक के हुक्मरान? कहां है 80 लाख रेगुलर आर्मी? कहां है 2.25 अरब मुसलमान? कहां है आपके वो 70% नेचुरल रिसोर्सेज? पेट्रोल है, डीजल है, गैस है और उसके साथ दीगर नेचुरल रिसोर्सेज हैं। उसकी वजह क्या है मिस्टर स्पीकर? इसकी वजह यह है कि ओआईसी अंजुमन गुलामान अमरीका बन चुका है। अंजुमन गुलामान अमरीका अमरीकी गुलामों का क्लब है जिससे किसी को खौफ नहीं है, जिससे किसी को डर नहीं है। इसलिए वो आए दिन हमारे कुरान पाक को वो जलाते हैं। मिस्टर स्पीकर, मैं यहाँ पे ये तजवीज़ करूँगा आपसे
کہ یہاں پہ سویڈن کے سفیر کو کیوں نہیں نکالا گیا, پاکستان کے سفیر کو کیوں نہیں بلایا گیا, سویڈن کے ساتھ مصنوعات اور تجارت کی بائیکاٹ کا اعلان کیوں نہیں کیا گیا. اگر آپ یہ اقدامات نہیں کرتے, عملی اقدامات نہیں کرتے, تو کاغذ کے ٹکڑے ریزولوشن سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس لیے میں آپ کو بھی تجویز کرتا ہوں, وزیر اعظم کو بھی تجویز کرتا ہوں, حکومت وقت کو بھی تجویز کرتا ہوں کہ وہ اقوام متحدہ میں جائیں اور اقوام متحدہ میں لیجسلیشن کریں, اقوام متحدہ میں قانون سازی کریں کہ قرآن پاک کی حرمت کو, ناموس رسالت کو, ختم نبوت کو, شاعر اسلام کو اور دیگر تمام مذاہب کی احترام کو یقینی بنایا جائے, تمام مقدس کتابوں کے احترام کو یقینی بنایا جائے. یہ لیجسلیشن اقوام متحدہ کے اندر پاکستان انیشیٹ کرے, OIC کے پلیٹ فارم پہ انیشیٹ کرے, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں اس کے خلاف جانا چاہیے. یہ ایک سنگین جرم ہے, ایک سنگین جرم ہے, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں اس کے خلاف جانا چاہیے. اور جب تک قراردادوں کے پیچھے عملی اقدام کی طاقت نہیں ہوگی, قرارداد کاغذ کا پرزہ ہے جس کی کوئی حیثیت نہیں. عملی اقدام کیا ہے؟ ڈپلومیٹک. عملی اقدام کیا ہے؟ فائنینشل اینڈ ٹریڈ. عملی اقدام کیا ہے؟ پولیٹیکل. تو ان تین محاذوں کے اوپر, سیاسی محاذ کے اوپر, سفارتی محاذ کے اوپر اور تجارتی اور معاشی محاذ کے اوپر عالم اسلام پابندیاں لگائیں, سینکشنز لگائیں. عالم اسلام 2.25 ارب انسانوں کی منڈی ہے, اس کے پاس نیچرل ریسورسز ہے, اس کی زبردست اسٹریٹجک لوکیشن ہے. اپنے بندرگاہیں بند کریں, ان کے اپنے مارکیٹ بند کریں ان لوگوں کے لیے جو ہمارے قرآن کی, ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی اور ہمارے اسلام کی شاعر کی حفاظت نہیں کرتا. میں اپنی بات سمیٹتے ہوئے مسٹر اسپیکر یہ کہوں گا کہ کل یوم تقدیس قرآن منایا جا رہا ہے. اچھی بات ہے, سب کو, جس طرح صلاح الدین صاحب نے کہا ہے, سب کو اس میں شرکت کرنی چاہیے. لیکن صرف یوم تقدیس قرآن یہ نہیں ہے کہ آپ ایک دن کا جلسہ کریں. قرآن کی تقدیس تو ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ جنین اور ویسٹ بینک میں اسرائیل مسلمانوں کو ذبح کر رہا ہے, وہ میرا بھائی ہے, قرآن نے اسے میرا بھائی قرار دیا ہے. آپ اسرائیل کے خلاف اقدام کریں, یہ یوم تقدیس قرآن کا تقاضا ہے. یوم تقدیس قرآن کا تقاضا تو یہ ہے کہ ابھی میں امریکہ سے ہو آیا ہوں مسٹر اسپیکر, وہاں پہ ڈاکٹر عافیہ قوم کی بیٹی 20 سال سے امریکی جیل میں ہے. مسٹر اسپیکر, مجھے ڈاکٹر عافیہ نے بتایا کہ جب مجھے عدالت کے لیے لے جاتا تھا تو مجھے قرآن کے اوپر پاؤں رکھنے کے لیے کہا جاتا تھا. مجھے ڈاکٹر عافیہ نے بتایا, جو امریکی جیل میں اور بڑی قسمہ پرسی کی حالت میں ہے اور پوری پاکستانی قوم کی غیرت کے لیے چیلنج ہے, مجھے ڈاکٹر عافیہ نے ملاقات میں بتایا کہ ابھی بھی امریکی جیل میں میرے سامنے یہ لوگ قرآن کے اوپر پیشاب کرتے ہیں اور قرآن کی توہین کرتے ہیں. یہ ہمارا فرض ہے, یہ ہمارا فرض ہے. یہ بھی تقدیس قرآن ہے کہ ہم پاکستان سے سود کا خاتمہ کریں. یہ بھی تقدیس قرآن ہے کہ ہم قرآن کے نظام کو نافذ کریں. یہ بھی تقدیس قرآن ہے کہ امریکہ اور IMF کی غلامی کی ہتھکڑیوں اور زنجیروں کو توڑ دے. اگر ہم یہ کام نہیں کر سکتے تو نہ قرآن محفوظ ہوگا, نہ امت مسلمہ محفوظ ہوگی. اس لیے قرارداد پاس کریں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ سیاسی بیان بازی سے, ریٹورک سے آگے آ کر خود بھی عملی اقدام اٹھائیں, اپنے ملک کے اندر بھی اور OIC کے سطح پر بھی. بہت شکریہ.